नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे कुरंगी के एसएचओ मलिक आमिर की लाइन हाजिरी की अंदरूनी कहानी से मुताल्लिक कि आखिर उन्होंने ऐसा क्या किया कि जिसके नतीजे में एसएसपी कुरंगी तारिक नवाज़ को उनके खिलाफ कार्रवाई करना पड़ी। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम बात करेंगे केमाड़ी टाउन के नौजवान एसएसपी कैप्टन फैज़ान पर कि उन्होंने ऐसा कौन सा तीर चलाया, उन्होंने ऐसा कौन सा तारीख साज काम किया जिसके नतीजे में सीआरए को उन्हें शील्ड देना पड़ी। ये क्या मामला है, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। मैं हूँ हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राई ने जो एक रिपोर्ट भिजवाई है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक कुरंगी टाउन के नए एसएसपी तारिक नवाज़ ने जैसे ही चार्ज संभाला तो उन्हें कुछ हसास इदारों की जानिब से खुफिया रिपोर्टें भिजवाई गई कि उनके टाउन से गुजरने वाली पार्कों की पाइपलाइन से पेट्रोल और ख़ाम माल जो है वो चोरी किए जाने का सिलसिला चल रहा है। यानी कच्चा तेल जो है वो चुराया जा रहा है, जिस पर जो है एसएसपी ने अपने तौर पर इसकी खुफिया जब इंक्वायरी करवाई तो मालूम हुआ कि खुद कुरंगी थाने के हदूद वीटा चुरंगी के करीब से गुजरने वाली पार्कों की पाइपलाइन से पेट्रोल चोरी करवाए जाने का सिलसिला चल रहा है। जिसके बाद जो है एसएसपी ने एक टीम तश्कील दी और इंतहाई राजदारी से जो है उस टीम को ये टास्क दिया कि वो मुलजिमों को रंगे हाथों गिरफ्तार करे। जिसके बाद टीम ने जो है वो छापा मारा, कामयाब ऑपरेशन किया। उस कामयाब ऑपरेशन के नतीजे में दो सगे भाइयों रुस्तम अब्बासी और तालिब अब्बासी को गिरफ्तार कर लिया गया और गिरोह का सरगना उनका बड़ा भाई जो है खुद आलिम अब्बासी फरार होने में कामयाब हो गया। इन दोनों मुलजिमों की निशानदेही पर मसरूका ऑयल से भरा हुआ एक ऑयल टैंकर और दूसरा चोरी में इस्तेमाल किए जाने वाला सारा साजो सामान भी कब्जे में कर लिया गया। जब इन मुलजिमों से जो है पुलिस ने तफ्तीश की तो मुलजिमों ने जो है वो खुलकर ये कहा कि वो ये कारोबार पिछले 8 माह से कर रहे हैं और उनको इस कारोबार के सिलसिले में खुद इलाका एसएचओ मलिक आमिर और डीएसपी कुरंगी की मुकम्मल सरपरस्ती हासिल है। उनकी मिली भुगत के नतीजे में ही वो ये धंधा पिछले 8 माह से कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि ये मसरूका ऑयल से भरा जो टैंकर है वो 70 लाख रुपए में फ़रोख्त किया जाता है। इस तरीके से वो एक ही रात में जो है तकरीबन 3 टैंकर जो है वो चुरा कर जो है वो यहाँ से ले जाते रहे। यानी कि 2 करोड़ 10 लाख रुपए का जो है वो योमिया पार्को पाइपलाइन से पेट्रोल चोरी करते रहे पिछले 8 माह से। और इसके बाद जो है फिर पता चला कि एसएसपी ने एसएचओ कुरंगी के खिलाफ कार्रवाई करते हुए उन्हें लाइन हाजिर कर और उनकी लंबी चौड़ी रिपोर्ट जो है वो डीआईजी ईस्ट के ज़रिए जो है वो आईजी सिंध को भिजवा दी है मज़ीद कार्रवाई करने के लिए। कहा यह जा रहा है कि ये जो मुलजिम आलिम अब्बासी है ये खुद शराफी गोट का रहने वाला है और शराफी गोट के थाने के हदूद में भी यही पेट्रोल चोरी का, दूसरा ऑयल चोरी का कारोबार करते रहे और उनके ताल्लुकात उस वक्त के एसएचओ वहाँ के फरासत शाह से थे और फरासत शाह की सरपरस्ती में या उनकी मुबैना मिली भुगत से जो है ये कारोबार कर रहे थे। बाद में जो है फरासत शाह जो है वो एसएचओ मलिक सिटी भी रहे और ख़ुद कायदाबाद थाने के एसएचओ भी बन गए थे। एसएचओ कायदाबाद होते हुए जो है वो डिफेक्टिव एसएसपी कुरंगी का भी काम कर रहे थे। यानी तमाम एसएचओस के ट्रांसफ़र पोस्टिंग जो है फरासत शाह ही किया करते थे, क्योंकि उनके ताल्लुकात जो है कुरंगी के साबिका एसएसपी कामरान के साथ थे। ये जो एसएचओ कुरंगी अभी तब्दील हुए हैं, लाइन हाजिर किए गए, यानी इंस्पेक्टर मलिक आमिर की पोस्टिंग भी उन्होंने कहते हैं मुबैना तौर पर 50 लाख रुपए के एवज जो है पहले कुरंगी इंडस्ट्रियल एरिया थाने में कराई थी, उसके बाद उनकी पोस्टिंग कुरंगी थाने में करवा दी थी। और उनको फिर ये ताकीद की थी कि ये जो मुलजिम आलम अब्बासी है ये उनके दोस्त हैं, उनके एतमाद के हैं, ये आपके इलाके में जो है ये पार्कों की पाइपलाइन से जो है ऑयल चोरी कराएंगे तो इनके साथ आप ताउन करें। उसके बाद जो है वो
ان کے مشورے پر اور خود اس وقت کے ایس ایس پی کی آشیرواد کے نتیجے میں جو ہے یہ چوری کا کاروبار اس وقت شروع کروا دیا گیا تھا، جو کہ 8 مہینوں سے چل رہا تھا۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ اس میں جو ہے یہ جو چوری کا آئل ہے یہ گل خان نامی ایک ٹھیکیدار ہے جو خود پیٹرول پمپوں کا مالک ہے، انہیں فروخت کیا جاتا ہے، جو کہ بلدیہ ٹاؤن کا رہنے والا ہے اور پہلے بھی خود بن قاسم اور اسٹیل ٹاؤن تھانے کے مقدمات میں یہ ملوث ہے سیال گروپ کے ساتھ ان کے تعلقات ہیں۔ لیکن یہ جو دوسرا گروپ ہے عالم عباسی کا، یہ اس چوری کے معاملے میں جو ہے وہ سیال گروپ پر جو ہے وہ سبقت لے جانے میں کامیاب ہو گیا۔ اب کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ اس پورے گورکھ دھندے میں جو ہے وہ یاسر بلال قادری نامی ایک کلرک جو ہے جو کہ شیڈ برانچ میں ہوتے، وہ بھی اس میں براہ راست بالواسطہ ملوث بتائے جاتے ہیں۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ خود ایک حسن نام کا سپاہی جو ہے وہ ان کے لیے کام کر رہا تھا، اور جس جگہ پر سے یہ پائپ لائن گزر رہا تھا کیا نام ہے اس کی پارکوں کی، وہ جگہ جو ہے اسلم نامی کسی شخص کا ہے جس سے انہوں نے کرائے پر لے رکھا تھا، اور وہاں یہ سلسلہ پچھلے 8 ماہ سے جو ہے چلا رہے تھے۔ یہ کہنا ہے خود پولیس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ اب یہ جس ایس ایچ او کے خلاف کارروائی کی گئی ہے یہ ان کا کوئی پہلا کارنامہ نہیں ہے۔ اس سے پہلے جو ہے خود زمان ٹاؤن تھانے میں جب یہ سوچو تھے تو وہاں پر چالیا گٹکا ماوا سے بھرا ہوا انہوں نے ٹرک پکڑا تھا، اور ٹرک پکڑنے کے بعد کہتے ہیں کہ مبینہ طور پر 2 کروڑ روپے لے کے مالکان کے حوالے کر دیا تھا، جس پر ان کے خلاف جو ہے مقدمہ درج ہوا تھا، یہ گرفتار بھی ہوئے تھے، ضمانت پر رہا بھی ہوتے، اور انہیں ڈسمس فرام سروس بھی کر دیا گیا تھا، لیکن پھر روکڑا دے کر جو ہے دوبارہ بحال ہو کر پولیس فورس میں آ گئے، اور آنے کے بعد انہوں نے اب یہ نیا کارنامہ سر انجام دیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ ان کے خلاف جو ہے کیا رپورٹ بھجوائی ہے خود ایس ایس پی کورنگی نے، اور ان کی رپورٹ کی روشنی میں آئی جی سندھ ان کے خلاف کیا کارروائی کرتے ہیں۔ اب ہم بات کریں گے ایس ایس پی کیماڑی فیضان پر، کیپٹن فیضان پر۔ یہ اس وقت ناظرین اسکرین پر آپ تصویر دیکھ رہے ہیں، کیپٹن فیضان کو جو ہے وہ سی آر اے والے جو ہے کرائم رپورٹر جو ایسوسیشن ہے ان کی طرف سے جو ہے ایک اعلیٰ کارکردگی پر جو ہے انہیں شیلڈ پیش کر رہے ہیں۔ یہ بڑے ممتاز صحافی ہیں جو کہ ان کو شیلڈ دے رہے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس نوجوان ایس ایس پی نے ایسا کون سا کارنامہ سر انجام دیا، کون سا تیر انہوں نے چلایا کہ ان کو جو ہے وہ سی آر اے جو ہے وہ انہیں اس وقت فرشتہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہی ہے اور ان کو جو ہے وہ شیلڈ دے رہی ہے۔ حالانکہ سب سے زیادہ اسمگلنگ جو ہے وہ خود کیماڑی ٹاؤن میں ہو رہی ہے، یعنی کہ بلوچستان سے جتنا بھی اسمگلنگ کا سامان ہے وہ اسی راستے سے جو ہے وہ کراچی میں داخل ہوتا ہے۔ یہی ان کا سب سے بڑا کارنامہ ہے جس کے نتیجے میں جو ہے وہ سی آر اے کو جو ہے ان کو شیلڈ دینا پڑا۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کا سب سے بڑا کارنامہ اس کے علاوہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ کرائم رپورٹروں کے مشوروں پر یا ان کو خوش کرنے کے لیے ہو سکتا ہے کہ ان کے کہنے پر جو ہے وہ ان کے پولیس والوں کو ہیڈ مورل لگواتے ہوں، یا پھر انہیں جو ہے چوکی انچارج لگواتے ہوں، یا انہیں کوئی اور اچھی پوسٹیں سے نوازتے رہو۔ یہی وجہ ہے کہ کرائم رپورٹر ایسوسیشن کی جانب سے جو ہے وہ انہیں اعلیٰ کارکردگی کا یہ شیلڈ دیا جا رہا ہے۔ ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، کیسا لگا اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ چاہتا ہوں اللہ حافظ۔